अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मोहम्मद हफीज़ ख़ान आज के नए वीलॉग के साथ। आज मैं आपको अपनी अदालती ज़िंदगी का एक दिलचस्प वाक़या सुनाता हूं और उस वाक़यात से कुछ और वाक़यात भी आप कहते हैं कि जुड़े हुए हैं। ये सारे वाक़यात हमें मिलकर हमारा जो मुआशरे का अक्स है वो दिखाते हैं। ये तो आप जानते हैं कि हमारे मुआशरे में ये जो तावीज़ किए जाते हैं और वो धागों पर कोई जंतर मंतर कोई अमल किए जाते हैं, अमलियात, तो इन लोगों का धंधा बहुत चल पड़ा है। आज के चला है, एक अरसे से चला आ रहा है। और ये जादू करना, तावीज़ करना, और उस पर वो काला जादू है, कहीं कहीं बंगाली बाबा है। तो इनके पास हर चीज़ का हल होता है। आपकी जो भी प्रॉब्लम है उनका हल इनके पास होता है। अगर नहीं होता तो उनके पास अपने प्रॉब्लम्स का हल नहीं होता। और यही सबसे बड़ी दलील है इनके झूठे होने की। तो होता क्या है, जब लोग किसी मसले में फंसते हैं तो वो उनका जो ज़ईफ़ुल एतक़ादी होती है वो उन्हें इन लोगों के दर पर, इन लोगों के जो ठिकाने होते हैं या जो इन लोगों के अड्डे होते हैं, मैं उन्हें आस्ताना नहीं कहूँगा, अड्डे होते हैं। आस्ताना तो बड़ी मुतबरक जगह, मुक़द्दस जगहों का नाम होता है। तो उनके जगहों पे ले जाते हैं और वहाँ जाकर वो अपने मन की मुराद पाने के लिए इन्हें मुँह मांगी कीमत देते हैं। कभी कभी इनकी इज़्ज़तों रस्मतों के सौदे भी हो जाते हैं। ये बेटे से लेकर और आपको मुकदमे से बरी कराने तक, बेटा दे रहे हैं, मुकदमे से बरी करा रहे हैं, बीमारी से छुटकारा दे रहे हैं। अगर आपको रोज़गार नहीं चल रहा वो रोज़गार आपको दे रहे हैं, लेकिन ख़ुद ये आपके मोहताज होते हैं अपने रोज़गार के लिए। तो एक रोज़ मैं उन दिनों नया सिविल जज बना था और मेरी पोस्टिंग थी रहीम यार ख़ान में। तो मैं अपनी कोर्ट में बैठा हुआ था। तो एक मुकदमे में वकील साहब, जो मुद्दई के वकील थे, वो आर्गूमेंट्स कर रहे थे जो, और मुद्दाले के वकील साहब थे वो अपनी बारी के मुंतज़र थे और वो नोट्स ले रहे थे। मैं भी नोट्स ले रहा था कोर्ट में जज की चेयर पर बैठा हुआ। तो यकयक क्या हुआ कि 2-3 कबूतर वो कमरे अदालत में उड़ने लगे। गर्मियाँ थी और वो पंखा भी चल रहा था। तो ख़दशा ये हुआ कि वो फड़फड़ाते हुए कबूतर कहीं पंखे से टकरा कर अपनी जान से हाथ ना धो बैठें। तो मैं अचानक मैंने उनसे कहा अपने अमले से कि ये पंखा रोके और ये कबूतर आए कहाँ से। अब कोई भी ना बताए कि ये कबूतर आए कहाँ से है। मैंने देखा कि जो मुद्दई के वकील थे उनके पीछे खड़ा हुआ एक बाबा, गालबन वही मुद्दई था। तो उसने वो जो देहाती लिबास होते हैं उसने एक धोती पहनी हुई थी और ऊपर से लंबा कुर्ता और एक पग सर पे रखी हुई थी। तो उसके हाथ में थैला था। तो मैंने देखा कि उसके थैले में कोई चीज़ अब भी फड़फड़ा रही थी। तो मैंने अपने जो नायब कोर्ट और जो वो कासिद होता है, नायब कासिद पियन कोर्ट का, तो उसे मैंने इशारा किया कि उसको चेक करे थैला उसमें क्या है। तो उसमें से एक कबूतर और निकल आया। और फिर जब उससे पूछगछ हुई, इस्तफसार हुआ और उस पुलिस वाले आए और उन्होंने उसका पूछगछ की, तो पता ये चला कि वो उस इलाके के किसी मशहूर पीर साहब के पास गया है जो अमलियात करते हैं। और उन्होंने उसे कहा था कि ये ले जाओ, ये 4 कबूतर तुमने बारी बारी छोड़ने हैं, इन पे मैंने दम किया हुआ है। और ये बहुत पुरानी बात बता रहा हूँ। और उस वक्त उसने एक हैंडसम अमाउंट, जिसका आप तसव्वुर नहीं कर सकते कि उसने कितनी अमाउंट पे की थी उन 4 कबूतरों के लिए, और वो कबूतर उड़ाए गए थे। और उसको ये यकीन दिलाया गया था कि तुम्हारा जो मुकदमा है ये 100% तुम्हारे हक़ में हो जाएगा, और कबूतर उड़ाने से जो जज बैठा हुआ है उसका दिमाग भी उड़ जाएगा, और वो बिल्कुल कुछ ना समझते हुए भी उसका जो कलम है वो तुम्हारी फेवर में चल पड़ेगा। तो ये कलम कबूतर के उड़ने से, जज का दिमाग चले जाने से फैसले यूँ नहीं होते। तो उसको बाद में, चूँकि उसकी सादा लोही थी एक वगैरह, पहले वो एक जो पीर थे, अमलियात के माहिर थे, वो उनका डसा हुआ था। उधर से उसे अगर कोर्ट की मुदाखलत में, अमल में और इस तरह वो जादू टोने करने से उसे प्रॉब्लम ख़राब होती तो उसको आपने छोड़ दिया। इसी तरह का एक और वाक़या था। मेरी पोस्टिंग थी खानेवाल में, ये उसके बाद की बात है। एक केस था, मुकदमा था, वो गालबन शुफे का केस था। तो उसकी मैं हेयरिंग कर रहा था। तो मैंने देखा कि
جو اس طرف کھڑے ہوئے ہیں مدعی کے وکیل صاحب ان کے پیچھے مدعی کھڑا ہوا ہے، اور مدعا کے وکیل صاحب ان کے پیچھے مدعا کھڑا ہوا ہے، اور لوگ بھی کھڑے ہوئے ہیں جو ان کے ساتھ آئے ہوئے تھے. تو میں نے دیکھا کہ وہ کچھ دونوں مدعی بھی اور اس کا مخالف بھی دونوں منہ میں کچھ بڑبڑا رہے ہیں، کچھ پڑھ رہے ہیں جیسے کچھ عمل کیے جاتے ہیں. اور وہ کچھ پڑھنے کے بعد بار بار وہ وکیل صاحب کے پیچھے چھپ کر ان کی گردن کے پیچھے سے سر نکال کر میری طرف وہ جیسے پھونک ماری جاتی ہے ایسے کر کے وہ مجھے مار رہے تھے. ادھر سے بھی جو مدعا تھا وہ بھی اسے پیچھے نہیں تھا، اس کا اپنا پیر تھا جن سے وہ عملیات یا کچھ کلام یا کہیں کہ کوئی جادو، کوئی منتر، کوئی ٹونا سیکھ کر آیا ہوا تھا کہ تم نے جج پر یہ کرنا ہے تو تمہارے حق میں فیصلہ ہو جائے گا. تو اس قسم کے بہت سارے واقعات اور بھی ہوتے ہیں کہ کبھی کوئی تعویذ نکل آتا ہے وہ جو جہاں کورٹ میں بیٹھنے کی جگہ ہوتی ہے. تو اس وقت یہ ہوتا تھا کہ ہمارے ہاں عدالتوں کی اس طریقے سے جسے کہتے ہیں نا سیکیورٹی کا بندوبست نہیں ہوتا تھا کہ آئیں اور اس کو سب چیک کریں. اب بھی اتنا نہیں ہوتا. جو ہماری عدالتیں ہیں، سول کورٹس ہیں، مجسٹریٹ صاحبان کی عدالتیں ہیں، اور ایون سیشن جج صاحب کی عدالتوں میں سیکیورٹی کا کہیں کسی حد تک بندوبست ہوتا ہے، لیکن اس طرح نہیں ہوتا کہ کوئی آ کر وہاں تعویذ نیچے پھینک جائے. جو جہاں جج صاحب بیٹھتے ہیں ان کے سامنے جو کٹہرا بنا ہوتا ہے تو اس کے نیچے کوئی تعویذ پھینک دینا. تو اس قسم کے لاتعداد واقعات ہوتے ہیں جو ہمارا جو معاشرہ ہے اس کے ٹرینڈز کو ظاہر کرتے ہیں کہ ہمارا معاشرہ کدھر، کہ ہم خود عمل کرنے کی بجائے، کوئی کام کرنے کی بجائے جو پیر کی بتائی ہوئی کسی جو بنگالی بابا ہے اس کے بتائے ہوئے عملیات پر زیادہ یقین رکھتے ہیں. جو وہ بتا دیتا ہے وہ سب سے بھاری. آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگ کیسی کیسی حرکتیں کرتے ہیں. لوگوں کو یہ تصور بھی نہیں ہے، لوگوں کو یہ عقل بھی نہیں ہوتی کہ جو یہ کام کرنے جا رہے ہیں، کوئی اپنی بیوی چھوڑ کے جا رہا ہے کہ اس کو بچہ ہو جائے گا، کوئی کیا کر رہا ہے، کوئی کیا کر رہا ہے. تو اس قسم کے لاتعداد واقعات، ان کے خلاف جتنی بھی اویئرنیس کی کوشش کی جاتی ہے. ہم نے دیکھا ہوگا کہ وہ ہمارے کچھ ٹی وی چینلز کے کچھ لوگ ہیں ان پہ پروگرام بھی کرتے رہتے ہیں، لیکن ان کا اثر نہیں ہوتا. وہ جو ان کے ٹھکانے ہیں، ان کے اڈے ہیں، وہ پھر سے آباد ہیں. اور کیسے کیسے کوئی کیچڑ میں نہا رہا ہے، کوئی دلدل میں پھنسا ہوا ہے، کچھ کر رہا ہے. تو یہ ساری کی ساری باتیں، ان کا کلکمہ کرنے کی واحد چیز تعلیم ہے. تعلیم جب تک نہیں آتی، اویئرنیس نہیں آتی. لیکن میں نے بہت سارے پڑھے لکھوں کو جس قسم کی تعلیم ہمارے ہاں دی جاتی ہے ہمارے کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں، وہ تعلیم حاصل کرنے کے بعد ان کی ضعیف الاعتقادی میں کمی نہیں آتی. آپ کو ایک واقعہ یاد ہوگا غالباً، اگر میں بھولتا نہیں ہوں تو وہ باول نگر کی تحصیل چشتیاں کا کوئی تھا کہ جہاں ایک پیر صاحب نے تشدد کر کے اپنے 8-9 جو ان کے مرید تھے ان کو مار دیا تھا. تو اس قسم کی باتیں بہت ساری ہوتی رہتی ہیں، اور ان کا ایک ہی حل ہے کہ جب تک ہمیں اپنے اوپر اعتماد نہیں ہے، ہم خود کچھ عمل کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں، ہم کام نہیں کرتے، اور ہم اپنی کمزوریوں کو چھپانے کے لیے یا اپنی کمزوریوں کو اس طریقے سے طاقت میں بدلنے کے لیے کہ کوئی ہمیں عمل بتا دے گا تو وہ اس میں سب کچھ ہمارے بس میں جو نہیں ہے وہ ہمارے بس میں ہو جائے گا. اس قسم کی بہت ساری توہمات ہیں جن سے چھٹکارا پانا ضروری تو ہے، لیکن مجھے دکھائی نہیں دیتا کہ حضرت انسان اور خاص طور پر سب کانٹیننٹ میں رہنے والا انسان ان سے چھٹکارا پائے گا. تو ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا ویلاگ. یہ کیسا لگا آپ کو اپنے رائے سے ضرور نوازی گا، اور آپ کے علم میں کوئی ایسا واقعہ ہے تو ضرور مجھے ریکارڈ کر کے ویڈیو کی صورت میں، آڈیو کی صورت میں واٹس ایپ کیجئے تاکہ ہم ان کو اپنے آنے والے ویلاگ میں شامل کر سکیں. اجازت دیجیے، فی امان اللہ.